कैसे हैं आप लोग? आपको पता है मैं तो ज़ियारत के लिए गई हुई थी, ठीक है ना, और इसीलिए मैंने बयान नहीं दिया था, उसकी जगह सभी स्टाफ ने दे दिया था। सही है। और दूसरा ये कि आपको पता है कि आज की रात कौन सी रात है? शबे मेराज है। शबे मेराज है। कोई पीछे है? चुप करवाएं, ठीक है। शबे मेराज है। थोड़ा सा देखें, थोड़ा सा डिस्टर्ब भी हम लोग इसलिए हो जाते हैं, इसमें कुछ साइको भी हैं जो इन बात को समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। और दूसरा ये कि शबे मेराज जो है वो एक बड़ी रात है, ठीक है। और ना दूसरा ये मैं आपको एक बात और बताती हूँ, वो ये कि आज रात जब मैं सोई ना तो मेरी आदत है मैं कलमा पढ़ के सोती हूँ रात में, और जब आँख खुलती है तो कलमा पढ़ती हूँ, पहला कलमा, ठीक है। तो जब मैं सोई ना तो मैंने ख्वाब में देखा कि आसमान से कलमा लिखा हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे इतना आया, और दूसरा उसके नीचे लिखा था मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, और वो आसमान से इस तरीके से नीचे की तरफ वो आ रहा था कलमा, ठीक है। और वो ऐसा लग रहा था कि उसमें इतनी लाइटिंग लगी हुई है, इतनी लाइटिंग लगी हुई है कि मल्टी कलर की, हर कलर का वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पे इतना शेड आ रहा था मल्टी कलर का, और पूरा जगमगा रहा था वो, और आसमान से ऐसे उतर रहा था वो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस तरीके से आ रहा था। और ये मैंने ख्वाब में जो देखा, तो देखने के बाद जब मेरी आँख खुली तो वो जो मैं कलमा पढ़ती हूँ वैसे ही मैंने कलमा पढ़ा, और कलमा पढ़ने के बाद फिर मैंने बोला यार आज मैंने कितना माशाल्लाह माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह कि मैंने इतने मुबारक दिन आने वाला है, और मुबारक दिन में ही मैंने ना देखे आज की रात जागने की है, और सुबह ही मैंने ये कलमा आसमान से उतरता हुआ देखा है। इस तरीके से मैंने देखा। और दूसरा ये है कि आपको तो पता मेरे अंगूठे पे अल्लाह भी लिखा हुआ है कुदरती तौर पे, ठीक है ना। तो ये है कि अभी हमने जो बीच में गैप आ गया था हमारे, तो मैं ना एक ज़ियारत के लिए गई हुई थी, और वहाँ से मैं ज़ियारत करके आई हूँ, तो वो भी मैंने वीडियो अपलोड करी है। और दूसरा ये कि अभी सभी आपको आके एक दर्ज देती हैं, क्योंकि मैं सबको मौका दूंगी कि सबकी नॉलेज बढ़े, और सबको मैं ये देखना चाहती हूँ किस किस को हमारे दीन के बारे में ज़्यादा मालूमात है, ठीक है ना। तो मैंने तो भाई जो देखा था वो आज आप लोगों से शेयर करा है, और आप लोग भी सुने कि देखें। मैं समझती हूँ मैं बहुत गुनाहगार हूँ, इस काबिल नहीं हूँ कि अल्लाह अपने महबूब या अपने नाम का मेरे को ज़ियारत करवाए, क्योंकि मैंने इतनी कम उम्र में अल्लाह का घर देखा था, अल्लाह के महबूब का घर देखा था कि मैंने उम्रा करा। अल्लाह ने मुझे इस लायक समझा, और अपने घर की ज़ियारत के लिए मुझे बुलाया, समझे ना। तो मैं ज़ियारत करके आई हुई हूँ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिहाइश गाह भी देखा है मैंने, ज़ियारतें देखी हैं मैंने, उम्रे करे हैं मैंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब छोटी थी ना बचपने में, तो मैं शुरू से मेरी आदत थी कि मैं मिलाद पढ़ती थी, और आज तक वो मिलाद मैं पढ़ती चली आ रही हूँ। और जहाँ मैं बाहर अगर गुम्बद सब्ज़ गुम्बद मुझे नज़र आ जाता है, तो मैं फ़ौरी दोनों अंगूठे उठा के लबों पे लगा के आँखों पे लेके जाती हूँ, और दुरूद व पाक पढ़ना शुरू कर देती हूँ 3 बार। तो क्या नाम है इसका, तो यही है कि शुरू से मैं जो मिलाद पढ़ती आ रही थी, छोटी थी, तो वैसे ही मैं जिस तरीके से मैं बड़ी होती गई, ऐसे ही मेरे महल्ले की लड़कियां भी बड़ी होती गई। पहले तो मैंने रेवड़ियों पे करवाया, फिर बिस्किट पे करवाया, फिर यूनियन बिस्किट पे करवाया, फिर इस तरीके से बड़ी हुई तो नान खटवाइयों पे करने लग गई, फिर बड़ी हुई तो बड़ा मिलाद करने लग गई, फिर मेरी शादी हो गई। तब भी मैंने अपने घर में एक एहतमाम करती थी कि 3-3 4-4 देगे मेरी ससुराल में आती थी, और करने
کرنے والی انتظام میں تھی کہ ان کے نام کا دسترخوان لگاتی تھی اور نا دھوم دھام سے میں میلاد پڑھوا کے اور وہ دسترخوان فروٹوں کی پیٹیاں تک میری یہاں آتی تھی اور کھلا میلاد ہوتا تھا اور کھلا دسترخوان لگتا تھا. یہاں تک کہ میں یہ نہیں سوچتی تھی کہ اگر کوئی آیا ہے تو میں یہ ایک پتیلی بچا ہے تو میں کھاؤں گی یا میرا شوہر یا میرے بچے کھائیں گے. یہ کبھی میں نے نہیں سوچا. میں نے ان کے آگے رکھ دیا کہ اللہ نے بھیجا ہے مہمان میرے گھر پہ تو ظاہر ہے اسے بھی میں چکھا دوں. تو میرا دل اتنا سمندر تھا. میں نے وسیع دل ہے. میں نے ہمیشہ میں نے دوسروں کی خدمت کرنا سیکھی ہے. میں نے اپنے سسرال میں نا اتنے اپنے یعنی کہ میری ساس نہیں تھی, میں نے اپنے سسر کی اتنی خدمت کری کہ میں نے عمرہ بھی کروایا, حقیقہ بھی کرا ان کی. اور جب وہ بیمار تھے بیڈ ریسٹ پہ تھے تو میں نے ان کے اسٹول پاس کیے نا, یعنی کہ جو ٹراؤزر ہوتے تھے وہ تک میں نے دھوئے. میں کبھی نہیں گھنی آئی کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ خدمت کا موقع دے رہا ہے تو میں ضرور کروں. میں نے کبھی نہیں سوچا. میں نے اپنے شوہر کے کپڑے بعد میں دھوئے مگر پہلے میں نے اپنے سسر کے کپڑے مشین میں دھوتی تھی. میں نیچے جاتی تھی فٹافٹ اٹھا کے لا کے ان کے کپڑے پہلے ڈالتی تھی پہلے صرف میں. میں نے ہمیشہ دسترخوان پہ پہلے ابا کو اپنے سسر کو بٹھا کے پہلے انہیں کھلاتی تھی. سردی ہوتی تھی تو میں دودھ انڈا دیتی تھی انہیں صبح نہار منہ. اگر گرمی ہوتی تھی تو میں انہیں سیب اور دودھ دیتی تھی. میں نے کبھی بھی ایسی نیچر نہیں رکھی اور اپنی بیٹیوں کو بھی میں نے یہی سکھایا کہ بیٹا جب بھی سسرال جانا تو کمرے میں کبھی نہیں رہنا, کمرے سے باہر بیٹھنا. کمرے میں بیٹھنے والی جو عورتیں ہوتی ہیں, بہویں ہوتی ہیں, انہیں پھر باہر کے محلے والے بھی آتے ہیں یا سسر یا ساس دیکھتے ہیں تو اچھا نہیں سمجھتے ہیں. بھلے آپ کے کمرے کی صفائی ہے نا وہ میں نے بولا بعد میں آپ کرنا, پہلے باہر کا کام نمٹانا. ورنہ ساس یہی کہیں گی شوہر کے جاتے ہی نا بیوی اندر ہی گھسے ہوئی ابھی تک باہر نہیں آئی, اور آپ اپنے گھر کا کمرے کا کام سمیٹ رہی ہوگی, وہ سمجھیں گی سو رہی ہے لیٹی ہوئی ہے. تو پہلے باہر کے کام نمٹا پھر بعد میں اپنا روم دیکھو. میں نے اپنی بیٹیوں کو تربیت اس طریقے سے دی. اسی طریقے سے میں شروع سے اپنی نعت خوانی کرتی رہی. میری بیٹی جب تھوڑی بڑی ہوئی تو میں نے میلاد پڑھنا شروع کرا اور مجھے اتنا ہدیہ دے رہے تھے لوگ مگر میں نے خدا میرا اللہ گواہ ہے, میرا محمد گواہ ہے, میں نے کبھی ان سے 1 روپیہ نہیں لیا کہ میں اتنا ہدیہ لوں گی تو میں میلاد پڑھوں گی. کیونکہ جو میلاد کا ہدیہ دیتا ہے نا وہ جائز نہیں ہے, کیونکہ قیامت میں اس کی بھی پکڑ ہے اور لینے والے کی بھی پکڑ ہے. اگر آپ صاحب حیثیت ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے تو آپ کا جائز نہیں بنتا, کیونکہ آپ دین کی ایک دعوت دینے, آپ نا علم دینے جا رہی ہو. اگر 10 عورتیں اس نعت خوانی میں بیٹھی ہوئی ہیں اور درس دیتی ہیں آپ, تو 4 میں سے اگر 2 عورتوں نے بھی پڑھا اور اس پہ عمل کرا تو جس کے نعت خوانی تھی اس سے بھی ثواب, اور جس نے سنایا اس سے بھی ثواب, اور جس نے عمل کیا اس سے بھی ثواب ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اندر جو روح ہوتی نا, وہ روح ہم جس طریقے سے ہم ڈھالیں گے نا وہ ویسے ہی ڈلے گی. ہمارے اعمال نامے جو ہوتے ہیں نا وہ ہمارا کام ہے ہم اپنے اعمال ناموں کو درست رکھیں, ہم اپنی نیتوں کو درست رکھیں. کہتے ہیں کہ اگر آپ نے صرف یہ سوچا فلاں شخص کا قتل کرنا ہے, سوچ لیا آپ نے مگر قتل نہیں کیا, آپ نے قتل نہیں کیا مگر فرشتوں نے یہاں نوٹ کر لیا کہ آپ کی نیت تھی قتل کرنے کی اور وہ وہاں پر لکھ گیا, بھلے آپ نے نہیں کیا. آپ نے سوچا فلاں بندے کے گھر میں راشن ڈالوں گا اور اس کی مدد کروں گا, یا اس کی بیٹی کے لیے میں ایک جہیز کا انتظام کر کے دوں گا, اس کی بیٹی کی رخصتی پہ میں کھانا دوں گا. آپ نے سوچا, وہ فرشتے نے نوٹ کیا, بھلے آپ نے کیا نہیں کیا مگر وہ نیکی آپ کی لکھ گئی. وہ گناہ بھی لکھ گیا جو آپ نے سوچا کہ فلاں کا میں قتل کروں گا. یہ نیت پہ دار و مدار ہے سارا, جو ہماری نیت ہے نا, ہماری سوچ ہے, یہ ساری ہماری سوچ پہ دار و مدار ہے. اور جو ہمارے فرشتے نا دائیں اور بائیں ہاتھ پہ شولڈر پہ یہ سب لکھ رہے ہمارے اعمال نامے, اور سال کے سال یہ جو حساب کتاب ہوتے ہیں نا یہ سب اللہ کے پاس پہنچتا ہے, پورے سال کا حساب کتاب کہ یہ اس کے اتنے گناہ ہیں, یہ اس کی اتنی نیکیاں ہیں شب برات کے ٹائم پہ, سمجھے. تو کہتے ہیں کہ شروع سے آپ ایسے سوچیں, اور یقین کریں میری شروع سے ایسی عادت تھی, کوئی بات ہونے والی تھی وہ مجھے خواب میں نظر آ جایا کرتی تھی, اور جو میں کہتی تھی وہ بات ہو جاتی تھی پوری.
समझे। तो शुरू से मैं अपनी नात खाने में थी, नमाज भी पढ़ती थी, नमाज पढ़ना नहीं आती थी। जब मैं मुसल्ले पे खड़ी होती थी, मेरी अम्मी ने, मेरी बहन ने खुद मुझे बताया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, सब कुछ है। मगर अपनी बेटी को भी मैंने मिलाद पढ़ना सिखाया, अपनी बेटी से हिदायत दी, दूसरों को बोला कि भाई आप भले आप तजवीज़ से ही मेरी बेटी कलाम पाक पढ़िए, आप पढ़ने आए, मगर इसका हदिया नहीं देंगी। मैंने अपनी बेटी को बोला आप ट्यूशन पढ़ाओ, उसके भले 1000 रुपये लो, मगर कलाम पाक पढ़ने का आप हदिया नहीं लोगी। हाँ, ये ऐसे लोगों पे जायज़ है जिसके शोहर नहीं है, जो किराए के घर में है, जो बेवा है, जिनके बच्चे माँ की यानी कि एक परवरिश के हाथ के नीचे चल रहे हैं और उसके शोहर नहीं है, तो आप ऐसे लोगों को आप हदिया दे सकते हैं। आप ऐसे लावारसों को साथ दे सकते हैं जो मोहताज बैठे हैं अल्लाह के बाद आप लोगों के, कि आप लोगों को, अगर आप लोगों को अल्लाह ताला ने नवाजा है तो आप लोग इन्हें दे सकते हैं। क्योंकि ऐसे दे कि सीधा हाथ देने वाला हो, दाएं हाथ को पता ना चले। आपने नेकी की है, दूसरे को ना बताएं, क्योंकि वो ज़ाया हो जाती है, नेकी ज़ाया हो जाती है वो नेकी।